अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तसव्वुर कीजिए, मक्का की खामोश रात है, हर सू सुन्नाटा है, लेकिन कायनात के निज़ाम में एक ऐसी जुम्बश होने वाली है जिसकी मिसाल ना पहले कभी मिली और ना क़यामत तक मिलेगी। एक ऐसी रात जब फर्श ज़मीन से लेकर अर्शे बरी तक के तमाम पर्दे उठने वाले हैं। क्या कभी ऐसा हुआ है कि कोई इंसान जागती आंखों से मादी जिस्म के साथ सैकड़ों करोड़ों मील का सफर तय करके खाल के कायनात के रूबरू खड़ा हो जाए? आज की रात अक्ले इंसानी को हैरत के समुंदर में डुबोने वाली है, क्योंकि आज अल्लाह अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो दिखाने वाला है जो किसी आंख ने नहीं देखा, और वो सुनाने वाला है जो किसी कान ने नहीं सुना। ये किस्सा नहीं, ये ईमान की मेराज है। वाक़या मेराज से पहले हजूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर एक नज़र डालना ज़रूरी है ताकि इस सफ़र की अहमियत समझ आ सके। ये नबूवत का 10वां साल था, जिसे तारीख में आमुल हुस्न यानी गम का साल कहा जाता है। आपके दस्तो बाजू चचा अबू तालिब इंतकाल कर गए और फिर चंद ही रोज़ बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ीका हयात मुस्ने इस्लाम हज़रत खतीजातुल कुबरा भी दागे मुफारकत दे गई। मक्का वालों के मुजालम हाथ से पड़ चुके थे। ताइफ के सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहू लहान किया गया था। जब ज़मीन वालों ने आप पर रस्ते बंद कर दिए तो आसमान वालों ने इस्तकबाल की तैयारियां शुरू कर दी। अल्लाह ताला ने चाहा कि अपने महबूब के इन जख्मों पर मरहम रखे और उन्हें दिखाए कि अगर ज़मीन वाले आपको नहीं मानते तो क्या हुआ। पूरी कायनात आपकी मुंतज़िर है। उम्मे हानी के घर या हतीम काबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा थे कि अचानक छत खुली और फरिश्ते नाज़िल हुए। हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आपको जमजम के पास लेके यहाँ शके सदर का वाक़या पेश आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक चाक किया गया, कल्बे अतहर को निकाला गया और उसे सोने के तश्त में रखे जमजम से धोया गया। फिर उसे ईमान और हिकमत से भरकर दोबारा अपनी जगह रख दिया गया। ये इस अजीम सफ़र की रूहानी तैयारी थी जो मादी हदूद से बाहर था। आपके सामने एक सफ़ेद रंग का जानवर लाया गया जो गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा था, जिसे बुराक कहा जाता है। इसकी रफ्तार का आलम यह था कि जहाँ इसकी निगाह पड़ती थी वहाँ इसका पहला कदम पड़ता था। जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर सवार होने लगे तो बुराक थोड़ा सा शोखी करने लगा। हजरत जबरील अमीन ने फरमाया, ए बुराक, क्या तू हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसी हरकत करता है? खुदा की कसम, तुझ पर आज तक कोई ऐसी हस्ती सवार नहीं हुई जो अल्लाह के नज़दीक इनसे ज्यादा मुअज़्ज़ज़ हो। ये सुनकर बुराक पसीने से शराबूर हो गया और साकन हो गया। बुराक पर सवार होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलक झपकते में बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक्सा पहुंच गए। वहां तमाम अंबिया कराम आपके इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। यहाँ एक अजीब मंजर था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक तमाम जलीलुल कदर पैगंबर सफ़े बांधे खड़े थे। हजरत जबरील अलैहिस्सलाम ने आपका हाथ पकड़ा और मुसल्ला इमामत पर खड़ा कर दिया। आप सरकार ने तमाम अंबिया की इमामत फरमाई। ये इस बात का ऐलान था कि आज से नबूवत और रिसालत की तमाम जिम्मेदारियां और फजीलतें आपकी ज़ाते अक़दस पर ख़त्म हो चुकी हैं। बैतुल मुक़द्दस से अब मेराज यानी सीढ़ी का सफ़र शुरू हुआ। जब आप पहले आसमान पर पहुंचे तो हजरत जबरील अलैहिस्सलाम ने दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से आवाज़ आई, कौन है? जवाब मिला, जबरील। पूछा गया, आपके साथ कौन है? कहा गया, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया, क्या उन्हें बुलाया गया है? हजरत जबरील ने कहा, जी हाँ। तब आवाज़ आई, उन्हें खुश आमदीद, इनका आना कितना मुबारक है। दरवाज़ा खुला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बुजुर्ग को देखा जिनके दाएं और बाएं कुछ साए यानी रूहें थी। जब वो दाएं देखते तो मुस्कुराते और जब बाएं देखते तो रो पड़ते। हजरत जिब्रील ने बताया, ये आपके बाप हजरत आदम है।
दाईं तरफ इनकी वो औलाद है जो जनती है और बाईं तरफ दोस्त की। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो फरमाया, खुश आमदीद ए साले बेटे और साले नबी। इसके बाद दूसरा और तीसरा आसमान, हुस्न और मोजज़ात का मिलाप। दोनों आसमान पर आपकी मुलाकात हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत यहया अलैहिस्सलाम से हुई। ये दोनों आपस में खालाजाद भाई हैं। उन्होंने भी आपको साले भाई और साले नबी कहकर खुशामदीद कहा। जब तीसरे आसमान पर पहुंचे तो वहां हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मौजूद थे। आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में फरमाया कि यूसुफ को दुनिया का आधा हुस्न अता किया गया है। हजरत यूसुफ ने भी इसी गर्मजोशी से आपका इस्तकबाल किया। यहाँ एक सबक मिलता है कि अल्लाह ने अपने नबियों को मुख्तलिफ कमालात दिए हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन तमाम कमालात का जामिया बना दिया। प्यारे नाज़रीन, अब बात करते हैं चौथे, पांचवें और छठे आसमान की। अंबिया की बशारतें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौथे आसमान पर पहुंचे तो वहां हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। अल्लाह ताला ने इनके बारे में कुरान में फरमाया है, और हमने उन्हें बुलंद मुकाम पर उठा लिया। उन्होंने आप सरकार को देखा तो नहायत अदब से मुबारकबाद पेश की और आपकी नबूवत की तस्दीक की। पांचवें आसमान पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम मौजूद थे। हजरत जबरील अलैहिस्सलाम ने तारुफ करवाया, ये हारून है, उन्हें सलाम कीजिए। आप सरकार ने सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया और दुआ दी, खुश आमदीद ए साले भाई और साले नबी। छठे आसमान पर पहुंचे तो वहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। जब आप इनसे मिलकर आगे बढ़े तो हजरत मूसा की आंखों में आंसू आ गए। पूछा गया, ए मूसा, आप क्यों रो रहे हैं? उन्होंने जवाब दिया, ए परवरदिगार, मैं इसलिए रो रहा हूँ कि ये नौजवान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेरे बाद मबूस हुए, इनकी उम्मत के लोग मेरी उम्मत के मुकाबले में कहीं ज्यादा तादाद में जन्नत में दाखिल होंगे। ये रोना हसद की वजह से ना था, बल्कि अपनी उम्मत की महरूमी पर एक पैगंबराना तासुफ था। सातवें आसमान पर आपकी मुलाकात हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो बैतुल मामूर से टेक लगाए हुए बैठे हैं। बैतुल मामूर आसमानी काबा है जो बिल्कुल काबा मुअज़्ज़मा के ऐन ऊपर वाक़या है। इसकी शान ये है कि रोज़ाना 70,000 फरिश्ते इसमें तवाफ के लिए दाखिल होते हैं, और जो एक बार तवाफ कर ले क़यामत तक दोबारा इसकी बारी नहीं आती। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत हम सब के लिए एक पैगाम दिया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी उम्मत को मेरा सलाम कहिए और उन्हें बताइए कि जन्नत की मिट्टी बहुत ज़रख़ीज़ और पकीज़ा है, इसका पानी मीठा है, ये एक जटील मैदान है, इसके पौधे सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाहु अकबर हैं। अब बात करते हैं आसमानों की मुसाफत ख़त्म होने पर। तो प्यारे नाजरीन, आसमानों की मुसाफत ख़त्म हुई और अब वो मुकाम आया जिसे सिदरतुल मुंतहा कहा जाता है। ये बेरी का एक अजीम शान दरख्त है जिसकी जड़ें छठे आसमान में और शाखें सातवें आसमान से ऊपर तक फैली हुई हैं। जहाँ पहुँचकर मखलूक का इल्म ख़त्म हो जाता है। फरिश्ते जो ज़मीन से ऊपर जाते हैं या ऊपर से नीचे आते हैं वो इसी मुकाम पर रुक जाते हैं। इस मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम को इनकी असल सूरत में देखा। इनके 600 पर थे और हर पर से याकूत और मोती जड़ रहे थे। सिदरतुल मुंतहा पर इस वक्त अल्लाह के हुक्म से ऐसी तजल्लियात छाई हुई थी जिनका वस्फ बयान करना इंसानी जुबान के बस में नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे सोने की टिड्डियों ने बांध रखा था और इसके रंग बदल रहे थे, कोई भी इसकी खूबसूरती बयान नहीं कर सकता। सिदरतुल मुंतहा पहुंचकर फरिश्ते के पर जलने लगे। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो कायनात के चप्पे चप्पे से वाकिफ थे वहीं रुक गए। अल्लाह के रसूल ने पूछा, ए जिब्रील, क्या यहाँ कोई दोस्त अपने दोस्त को छोड़ देता है? हजरत जिब्रील ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अगर मैं यहाँ से एक बाल बराबर भी आगे बढ़ा तो अल्लाह की तजल्लियात मेरे परों को जला कर राख कर देंगी। ये मेरी हद है, इससे आगे आपका मुकाम है।
تیری معراج کہ تو سدرہ سے بھی آگے پہنچا، میری معراج کہ میں تیرے قدموں تک پہنچا۔ تو پیارے ناظرین، اسی سفر کے دوران آپ کو جنت کی سیر کرائی گئی۔ آپ نے وہاں ایسے محلات دیکھے جو سونے اور چاندی کی اینٹوں سے بنے ہوئے تھے، جن کا گارا کستوری کا تھا اور کنکر موتی اور یاقوت کے تھے۔ دوسری طرف آپ کو دوزخ کے ہولناک مناظر بھی دکھائے گئے تاکہ امت کو خبردار کیا جا سکے۔ غیبت کرنے والے ایسے لوگ دیکھے جن کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ اپنے ہی چہروں اور سینوں کو نوچ رہے تھے۔ سود خور ایسے لوگ دیکھے جن کے پیٹ کمروں جتنے بڑے تھے اور ان میں سانپ باہر سے نظر آ رہے تھے۔ یتیم کا مال کھانے والے، ان کے منہ میں آگ کے پتھر ڈالے جا رہے تھے جو ان کے نچلے حصے سے نکل رہے تھے۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سدرۃ المنتہا پر رک گئے تو اب یہاں سے آگے کا سفر انسانی عقل کے پیمانوں سے ماورا تھا۔ روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے رفع ایک سبز رنگ کا تخت یا نورانی بساط لایا گیا۔ آپ اس پر سوار ہو کر ان بلندیوں کی طرف بڑھے جہاں کلموں کے لکھنے کی آوازیں صریف الاقلام سنائی دے رہی تھی۔ یہ وہ مقام تھا جہاں تقدیر کے فیصلے لکھے جاتے ہیں۔ یہاں نہ کوئی فرشتہ تھا، نہ کوئی بشر۔ یہ عجیب سی خاموشی اور ہیبت کا عالم تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل سے وحشت کو دور کرنے کے لیے ایسی کیفیت پیدا فرمائی کہ آپ کو سکون اور اطمینان نصیب ہوا۔ قرآن پاک میں سورہ نجم میں اس لمحے کی گواہی دیتا ہے۔ پھر وہ قریب ہوا اور جھکایا یہاں تک کہ 2 کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی کم۔ علماء اور مفسرین کے درمیان اس بات پر بحث رہی ہے کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کو سر کی آنکھوں سے دیکھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور امام احمد بن حنبل کی تحقیق کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا دیدار الہی جاگتی آنکھوں سے کیا ہے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ نے کیا دیکھا تو آپ نے فرمایا وہ تو نور ہی نور تھا، اور میں اسے کیسے بیان کروں۔ اس مقام پر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے درمیان جو گفتگو ہوئی اسے ہم آج بھی اپنی ہر نماز میں التحیات کی صورت میں دہراتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بارگاہ الہی میں عرض کیا، تمام زبان کی عبادتیں، بدنی عبادتیں اور مالی عبادتیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا، اے نبی آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو یاد رکھا اور عرض کیا، سلام ہو ہم پر اور اللہ کے تمام نیک بندوں پر۔ اسی مقام پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی امت پر دن اور رات میں 50 نمازیں فرض کی۔ یہ اللہ کی طرف سے اپنے محبوب کی امت کے لیے ایک دعوت تھی کہ وہ روزانہ 50 مرتبہ اپنے رب سے ملاقات کرے۔ اس کے علاوہ 2 اور بڑے تحفے دیے گئے۔ سورہ بقرہ کی آخری آیات اس بات کی خوشخبری کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے جو شرک نہیں کرے گا اسے بلاخر بخش دیا جائے گا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ تحفہ لے کر واپس لوٹے اور چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے پوچھا، اللہ نے آپ کی امت پر کیا فرض کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 50 نمازیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے بنی اسرائیل کا تجربہ کیا ہے، آپ کی امت اتنی طاقت نہیں رکھتی۔ واپس جائیے اور اپنے رب سے تخفیف یعنی کمی کی درخواست کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار اللہ کے حضور جاتے رہے اور ہر بار نمازیں کم ہوتی رہیں، یہاں تک کہ صرف 5 نمازیں رہ گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا قول بدلا نہیں جاتا۔ یہ نمازیں گنتی میں 5 ہیں لیکن ثواب میں آج بھی 50 ہی کے برابر ہیں۔ پیارے ناظرین، کرم کی انتہا دیکھو کہ اللہ نے اپنی محبت میں رکھی یعنی 50 کا، اور امت کی کمزوری کا خیال بھی رکھا یعنی پڑھنی 5 ہے۔ پیارے دوستو، واپسی کا سفر اور بیت المقدس میں دوبارہ پڑاؤ۔ سفر لامکان سے واپسی پر
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ بیت المقدس تشریف لائے۔ یہاں آپ دوبارہ براق پر سوار ہوئے اور مکہ کی طرف روانہ ہوئے۔ واپسی کے اس سفر پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے کچھ تجارتی قافلوں کو بھی دیکھا جو مکہ کی طرف بڑھ رہے تھے۔ آپ نے ان کے اونٹوں کی تعداد، ان کے پانی کے برتنوں کی کیفیت اور ان کے مقام کو غور سے دیکھا تاکہ بوقت ضرورت یہ مشاہدات دلیل کے طور پر کام آ سکے۔ جب آپ مکہ واپس پہنچے تو ابھی رات کا کچھ حصہ باقی تھا۔ صبح جب آپ نے کعبے کے صحن میں بیٹھ کر اس واقعے کا تذکرہ کیا تو مکہ کے مشرکین نے اسے مذاق بنانا شروع کر دیا۔ ابو جہل اور دیگر سرداران قریش کہنے لگے، ہمیں تو بیت المقدس جانے اور آنے میں مہینوں لگتے ہیں اور آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایک ہی رات میں وہاں کے آسمانوں کی سیر کی اور واپس بھی آ گئے۔ کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے امتحان لینے کے لیے بیت المقدس کے بارے میں سوالات شروع کر دیے۔ بتاؤ اس کے کتنے دروازے ہیں، اس کی ساخت کیسی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اسی لمحے میں اپنے محبوب کی مدد فرمائی اور بیت المقدس کی تصویر آپ کی نظروں کے سامنے کر دی۔ آپ ایک ایک کر کے ان کے سوالوں کا جواب دیتے گئے اور وہ حیران رہ گئے۔ تو پیارے ناظرین، آپ بات کرتے ہیں حضرت صدیق اکبر پر اور ان کے صدیقیت کے مقام پر۔ کفار دوڑتے ہوئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور سوچا کہ آج ابو بکر ضرور اپنے دوست کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ انہوں نے کہا، اے ابو بکر، کیا تم نے سنا تمہارے صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک رات میں آسمانوں پر ہو آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے وہی تاریخی جملہ ارشاد فرمایا جو رہتی دنیا تک ایمان کی بنیاد بن گیا۔ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ فرما رہے ہیں تو یقیناً سچ فرما رہے ہیں۔ میں تو اس سے بھی بڑی بات یعنی وحی پر ان کی تصدیق کرتا ہوں کہ آسمان سے پلک جھپکتے میں ان پر اللہ کا پیغام نازل ہوتا ہے۔ اسی دن سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں صدیق یعنی سب سے زیادہ سچائی کی تصدیق کرنے والے کا لقب عطا فرمایا۔ تو پیارے ناظرین، واقعہ معراج ایک معجزہ نہیں تھا بلکہ یہ امت محمدیہ کے لیے ایک باضابطہ حیات تھا۔ تو پیارے ناظرین، نماز کی اہمیت یہ واحد عبادت ہے جو زمین پر نہیں بلکہ عرش پر فرض ہوئی، جسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومن کی معراج قرار دیا۔ عظمت انسانی یہ سفر بتاتا ہے کہ انسان اگر اللہ کا مخلص بندہ بن جائے تو وہ ستاروں سے آگے کے جہان بھی تسخیر کر سکتا ہے۔ صبر کا صلہ، طائف کے زخموں کے بعد معراج کا تحفہ اس بات کی علامت ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ تو پیارے ناظرین، یہاں ایک شاعر کہتا ہے، سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گر تو پیارے ناظرین، واقعہ معراج حق اور باطل کے درمیان ایک واضح لکیر ہے۔ یہ وہ سفر ہے جس نے ثابت کر دیا کہ کائنات کی ہر شے اللہ کے حکم کی پابند ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے وہ برگزیدہ رسول ہے جن کے قدموں کی دھول کو بھی عرش بری کی زینت بنایا گیا۔ آج بھی 5 وقت کی نماز ہمیں اسی معراج کی یاد دلاتی ہے اور ہمیں اپنے رب کے قریب کرتی ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا وہ عظیم و شان سفر جس نے تاریخ انسانی کا رخ بدل دیا۔ اگر آپ کو اس مستند اور جذباتی تذکرے نے متاثر کیا تو اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہر مسلمان اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس عظیم معراج سے واقف ہو سکے۔ تو پیارے ناظرین، کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لکھ کر اپنی محبت کا اظہار کریں اور ہمیں بتائیے کہ اس واقعے کے کس حصے نے آپ کے دل کو سب سے زیادہ تڑپایا۔ ایسی ہی مزید مستند اور ایمان افروز ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔